आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने तलबा को सलाह दी है कि वो तंदुरुस्त रहने के लिए तग़ज़िया बख्श खुराक लें। वजीर आजम ने इम्तिहानात के दौरान तनाव और दबाव दूर करने के लिए कुछ अहम निकात भी तजवीज़ किए। परीक्षा पे चर्चा प्रोग्राम में तलबा के साथ गुफ्तगू करते हुए जनाब मोदी ने वक्त के सही इस्तेमाल और मजमूई तरक्की के लिए तालीम की अहमियत पर जोर दिया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी फ्रांस और अमेरिका के दौरे पर रवाना हो गए हैं। वो कल पेरिस में AI एक्शन समिट की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने प्रयागराज में महाकुंभ में पवित्र डुबकी लगाई और एशिया का सबसे बड़ा एयर शो एरो इंडिया बेंगलुरु में शुरू हो गया है, जिसमें दिफा के शोबे में भारत की तकनीकी पेशरफ्त और तरक्की की अक्कासी की गई है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने तालीम की अहमियत को उजागर करते हुए कहा है कि इसका मकसद मजमूई तरक्की होता है। उन्होंने नई दिल्ली में परीक्षा की चर्चा के 8वें प्रोग्राम के दौरान तलबा के साथ गुफ्तगू करते हुए ये बात कही। आज जारी किए गए एक वीडियो में वजीर आजम ने तलबा से इस बारे में बात की कि इम्तिहानात के दौरान तनाव और दबाव पर किस तरह उबूर हासिल किया जाए। वजीर आजम ने तलबा को ये सलाह दी कि वो दीवारों के अंदर कैद होकर न रह जाएं। उन्होंने जोर देकर कहा कि नशोनुमा की खातिर तलबा को अपने एहसासात की खोज के लिए आज़ाद रहने की ज़रूरत होती है। जनाब मोदी ने इस बात को उजागर किया कि तलबा रोबोट्स नहीं हैं। वजीर आजम ने कहा कि अगर तलबा किताबों में ही फंस कर रह जाएंगे तो वो फल फूल नहीं सकेंगे। वजीर आजम ने तलबा को ये सलाह भी दी कि वो लिखने का शौक पैदा करें। वजीर आजम ने तग़ज़िया बख्श खुराक और तंदुरुस्ती की अहमियत को भी उजागर किया और तलबा को ये मशवरा दिया कि वो अपने आप को सेहतमंद रखने के लिए मोटा अनाज और सब्जियां खाएं। उन्होंने ये भी कहा कि हमारी नींद का इन्हिसार तग़ज़िया बख्श खुराक पर होता है। उन्होंने कहा कि तिब्बी साइंस भी नींद की अहमियत को तस्लीम करती है। जनाब मोदी ने तलबा की इस बात के लिए हौसला अफजाई की कि वो सुबह के वक्त सूरज के सामने कुछ वक्त गुजारें। Absent of illness does not mean we are healthy. नींद पूरी आती है कि नहीं आती है, इसका भी पोषण से लेना देना है। या ज्यादा नींद आ जाती है तो पोषण में शरीर के वेलनेस के लिए, फिटनेस के लिए नींद का बहुत महत्व है। और इन दिनों तो पूरा मेडिकल साइंस इस बात पर केंद्रित हो रहा है कि जो पेशेंट आता है उसकी नींद कैसी है, कितने घंटे सोता है, ये सारे सवालों की बहुत गहराई से अध्ययन कर रहे हैं। वजीर आजम ने दबाव को दूर करने के लिए तलबा को कुछ अहम बातें भी बताईं और कहा कि ग्रेड कमाने से घर में कभी कभी माहौल कशीदा हो जाता है। उन्होंने तलबा को मशवरा दिया कि वो इस दबाव की फिक्र किए बगैर तैयारी करें। बैट्समैन उस प्रेशर की परवाह नहीं करता, उसका पूरा ध्यान उस बॉल पे होता है। अगर आप भी इस प्रेशर को मन में न लेते हुए अपना ध्यान, आज मैंने इतना पढ़ना तय किया, ये अगर कर लेते हैं आप आराम से उस प्रेशर में से भी अपने आप को दिखा सकते। वजीर आजम ने एक तालिब इल्म के सवाल के जवाब में जोर देकर कहा कि तलबा को इम्तिहानात के दिनों में दबाव के कतई नज़र मुस्बत सोच के साथ काम करना चाहिए। एक तालिबा ने वजीर आजम से गुफ्तगू करते हुए अपने ख्यालात का इजहार किया। नमस्कारम सर, मेरा नाम आकांक्षा है और मैं केरला से आई हूँ। इतनी बढ़िया हिंदी कैसे? क्योंकि मेरे को हिंदी बहुत अच्छी लगती है। पहले एक पोएम सुनानी पड़ेगी। इतना शोर है इन बाजारों में, इतना शोर है इन गलियों में, क्यों तो अपनी कलम लेकर बैठा है फिर एक गजल लिखने। फिर उस किताब के पन्नों पर तू लिखना क्या चाहता है, ऐसा क्या है तेरे मन में। सवालों भरे तेरे मन में एक शाही शायद जवाब लिख रही है। फिर क्यों तू आसमान देखता है, ऐसा क्या है इन सितारों में, ऐसा क्या है तेरे मन में। वाह वाह वाह। परीक्षा पे चर्चा प्रोग्राम आकाशवाणी, दूरदर्शन, स्वयं प्रभा, PMO यूट्यूब चैनल और तालीम नीज इत्तलात व नशरियात की वजारतों के सोशल मीडिया चैनलों पर टेलीकास्ट किया गया। इसमें वजीर आजम के साथ सीधे गुफ्तगू के लिए सभी रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों से तकरीबन 36,000 तलबा का इंतखाब किया गया था। इसमें 5 करोड़ से ज्यादा शुरका ने हिस्सा लिया। इस तरह इस प्रोग्राम ने एक जन आंदोलन की शक्ल इख्तियार कर ली है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी फ्रांस और अमेरिका के अहम सिफारती दौरे पर रवाना हो गए हैं, जिसका मकसद दोनों मुल्कों के साथ दिफाई, इक़्तिसादी और टेक्नोलॉजी पर मबनी शराकत दारी को फरोग देना है।
فرانس میں وزیر اعظم صدر ایمانوئل میخواں کے ساتھ AI ایکشن سربراہ کانفرنس کی مشترکہ طور پر صدارت کریں گے جو کل سے شروع ہوگی۔ جناب مودی مارسلے میں دو طرفہ بات چیت کریں گے اور بھارت کے نئے قونصلر جنرل کا افتتاح بھی کریں گے۔ اب کچھ خبریں محکم سے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے آج محکم میں تریوینی سنگم پر پوتر ڈبکی لگائی۔ انہوں نے گنگا، جمنا اور سرسوتی ندیوں کے تریوینی سنگم پر پوجا ارچنا بھی کی۔ صدر جمہوریہ تریوینی سنگم پر کشتی کے ذریعے پہنچی اور انہوں نے سائبیریا کے پرندوں کو دانہ کھلایا۔ وہ پریاگراج کے اکشے وت اور بڑے ہنومان مندر کا دورہ بھی کریں گی۔ ڈیجیٹل محکم تجرباتی مرکز میں وہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے محکم کی گہرائی کا بھی مشاہدہ کریں گی۔ اس موقع پر اتر پردیش کی گورنر آنندی بین پٹیل اور وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ بھی موجود رہیں گے۔ ریلوے کے وزیر اشونی ویشنو نے ماگھی پورنیما اسنان سے قبل پریاگراج ریلوے اسٹیشن پر انتظامات کا معائنہ کیا۔ آج نئی دلی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے جناب ویشنو نے کہا کہ سرکار نے محکم کے لیے شہر میں 8 ریلوے اسٹیشنوں پر وسیع انتظامات کیے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مرکزی سرکار عقیدت مندوں کے لیے ریلوے اسٹیشن پر ہر ممکن بہترین انتظامات کی خاطر ریاستی سرکار کے ساتھ قریبی اشتراک سے کام کر رہی ہے۔ پریاگراج مہاکمبھ کے اوسر پر 8 اسٹیشنز پہ بہت اچھے سے ریلوے کا ویوستھت طریقے سے کام چل رہا ہے۔ راجیہ پرشاسن کے ساتھ، میلا پرشاسن کے ساتھ مل کے ایک دم کوآرڈینیٹڈ وے میں چل رہا ہے۔ کل پریاگراج جنکشن سے 330 گاڑیاں نکلی ہے اور آج بھی بہت ہی ویوستھت۔ ریلوے کی وزارت نے ذرائع ابلاغ کی کچھ اطلاعات کے تناظر میں یہ وضاحت کی ہے کہ پریاگراج جنکشن کو بند نہیں کیا گیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ضلع انتظامیہ کے مطابق پریاگراج سنگم اسٹیشن اس مہینے کی 14 تاریخ تک مسافروں کی نقل و حرکت کے لیے بند رہے گا۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آج بنگلورو میں عظیم الشان ایرو انڈیا شو کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر دفاع کے وزیر مملکت سنجے سیٹھ اور کرناٹک کے نائب وزیر اعلیٰ DK شیو کمار بھی موجود تھے۔ اپنے افتتاحی خطاب میں جناب راجناتھ سنگھ نے کہا کہ ایشیا کے سب سے بڑے اس شو سے دفاعی پیداوار میں مضبوطی اور لچک کا اظہار ہوتا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ایرو انڈیا سے ملک کی صنعتی صلاحیت اور تکنیکی پیش رفت کی عکاسی ہوتی ہے، جبکہ دوست ممالک کے ساتھ علامتی رشتے مضبوط ہوتے ہیں۔ 2025 کو دفاعی پیداوار میں اصلاحات کا سال قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اختراع اور تحقیق کی حوصلہ افزائی کے لیے مختلف اقدامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں حکومت کے جامع، پائیدار اور منصوبہ بند نقش راہ کے سبب ملک میں متحرک دفاعی صنعتی ایکو نظام قائم ہو پایا ہے۔ انہوں نے مطلع کیا کہ بھارت کا دفاعی صنعتی شعبہ دنیا کے سرکردہ 5 شعبوں میں شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ دفاعی پیداوار بڑھ کر 1.25 لاکھ کروڑ اور برآمدات 21,000 کروڑ روپے ہو گئی ہیں۔ اس مالی سال میں پہلی مرتبہ بھارت میں آئی فون کی برآمدات 1 لاکھ کروڑ روپے مالیت کی ہو گئی ہے۔ انگریزی کے ایک روزنامے کا ایک مضمون شیئر کرتے ہوئے الیکٹرانک اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے مرکزی وزیر اشونی ویشنو نے اس حصولیابی کا سہرا سرکار کی پیداوار سے منسلک ترغیبات پر مبنی اسکیم کو دیا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ مالی برس میں اسمارٹ فونز کی مجموعی برآمدات 2.25 لاکھ کروڑ روپے ہونے کا امکان ہے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے طلبہ کو صلاح دی ہے کہ وہ تندرست رہنے کے لیے تغذیہ بخش خوراک لیں۔ وزیر اعظم نے امتحانات کے دوران تناؤ اور دباؤ دور کرنے کے لیے کچھ اہم نکات بھی تجویز کیے۔ پریکشا پہ چرچا پروگرام میں طلبہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے جناب مودی نے وقت کے صحیح استعمال اور مجموعی ترقی کے لیے تعلیم کی اہمیت پر زور دیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی فرانس اور امریکہ کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ وہ کل پیرس میں AI ایکشن سمٹ کی مشترکہ طور پر صدارت کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے پریاگراج میں مہاکمبھ میں پوتر ڈبکی لگائی اور ایشیا کا سب سے بڑا ایئر شو ایرو انڈیا بنگلورو میں شروع ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔